दोस्तों, मरकज़ निज़ामुद्दीन के अंदर हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो नहज चलाया था, जारी किया था, वो नहज आज भी जारी और सारी है। लेकिन इसके लिए हमें मरकज़ के अंदर पूरा वक्त गुजारना होगा। कही सुनी बातों को सुनने की बजाय अमल करके देखें, इंशाअल्लाह ताला बहुत ही फ़ायदा होगा। ये बयान पूरा सुने और ध्यान के सुने, ताकि हमारे दिल के अंदर जो शक व शुबहात पैदा हो रहे हैं वो दूर हो जाए। आज आलमी शुरा वाले लोग नहजे इलियासी का रोना रोकर ये कहते हैं कि मौलाना साद तो बुजुर्गों के नहज से हट गए। यही एतराज़ हज़रत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह पर उस वक्त के बुजुर्गों ने किया था। बड़े हज़रत जी पर यही इल्ज़ाम लगाया जाता था कि मौलवी इलियास अपने बुजुर्गों के नहज से हट गए। इस एतराज़ का जवाब उस वक्त बड़े हज़रत जी मौलाना इलियास साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू ने भी यही दिया था और फरमाया था कि इन हज़रात का ख़याल है कि ये तरीक़ा हमारे हज़रात के तरीक़े और मज़ाक के ख़िलाफ़ हैं। लेकिन मेरा कहना ये है कि जिस चीज़ का दीन के लिए नाफ़े और निहायत मुफीद होना दलाइल और तजुर्बे से मालूम हो गया हो, उसको सिर्फ़ इसलिए इख्तियार न करना कि हमारे मशाइख ने ये नहीं किया था, बड़ी गलती है। मशाइख ही तो हैं, खुदा तो नहीं। मलफूज़ात हज़रत मौलाना इलियास साहब, सफ़ा नंबर 161। हज़रत जी मौलाना इलियास साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू फरमाते हैं कि हमारे बाज़ ख़ास हज़रात मेरे इस रवैये से सख्त नाराज़ हैं कि मैं इस दीनी काम के सिलसिले में हर तरह और हर वज़ा के लोगों से और मुसलमानों के हर गुरूह के आदमियों से मिलता हूँ और मिलना चाहता हूँ और अपने लोगों से भी उनके साथ मिलने जुलने के लिए कहता हूँ। लेकिन मैं अपने इन हज़रात की नाराज़गी को सहना और उनको माज़ूर करार देते हुए उनको भी उसी तरफ लाने की पूरी सही करते रहना शुक्र वाजिब का एक जुज़ समझता हूँ। और फरमाया, उस दीनी तबलीगी काम और इस्लाह उम्मत की अवामी तहरीक की तरफ मुतवज्जे करना, इस काम के साथ अल्लाह ताला की एक ख़ास ताईद है। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मुझे कुछ खुसूसियात हासिल थी। वो खुसूसियात क्या थी? पहली खुसूसियात तजर्रुद कहते हैं आप अपनी फ़िक्र को बाकी तमाम अशिया और अशख़ास से हटाकर सिर्फ़ दावत के लिए मखसूस कर लेना, क्योंकि यही सबसे आला और जामे फ़िक्र है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, सिबग़तल्लाह व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़ा, अल्लाह ताला का रंग इख्तियार करो और अल्लाह ताला से अच्छा रंग किसका होगा। फ़ायदा, ईसाइयों ने एक ज़र्द रंग का पानी मुकर्रर किया है जो हर ईसाई बच्चे को भी और हर उस शख्स को भी दिया जाता है जिसको ईसाई बनाया जाता है। इस रस्म का नाम उनके यहाँ बपतिस्मा है। ये उनके नज़दीक बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर वो किसी को पाक तसव्वुर नहीं करते। अल्लाह ताला ने उनकी तरदीद फरमाई और कहा कि असल रंग तो अल्लाह का रंग है, इससे बेहतर कोई रंग नहीं। और अल्लाह के रंग से मुराद वो दीन फितरत यानी दीन इस्लाम है। तो आपने ये वजाहती बयान के बारे में बहुत सारी बातें सुनी, आपको कैसी लगी और इसका कितना यकीन बना, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखकर जिसकी तरफ हर नबी ने अपने अपने दौर में अपनी अपनी उम्मतों को दावत दी, यानी दावत तौहीद। दूसरी जगह फरमाया, क़द कानत लकुम उस्वतुन हसना फ़ी इब्राहीम वल्लज़ीना मअह इज़ क़ालू लिक़ौमिहिम इन्ना बुरआउ मिनकुम व मिम्मा तअबुदून मिन दूनिल्लाह कफ़रना बिकुम व बदा बैनना व बैनकुमुल अदावतु वल बग़ज़ाउ हत्ता तु'मिनू बिल्लाहि वहदा। तुम्हारे लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों के उस वाक़ये में एक अच्छी मिसाल है जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि हमारा तुम्हारे और तुम्हारे माबूदों के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं, हम तुम्हारी बात नहीं मानेंगे और हमारे और तुम्हारे दरमियान दुश्मनी उस वक्त तक मौजूद रहेगी जब तक तुम सिर्फ़ एक अल्लाह पर ईमान नहीं ले आते। इस्तिखलास, दावत और तबलीग का काम इस तरह से किया जाए कि हम उसी काम के होकर रह जाएं, दूसरे खैर के कामों को पसंद करें, उनका ताउन करें, उनके लिए दिली हमदर्दी रखें और उनका खैर के साथ तज़किरा हो, उनकी कामयाबी के लिए दुआएं करें। बसा औक़ात उन्हें अपनी कारगुजारी भी सुनाएं, उनकी कारगुजारी भी सुने।
نیز اپنی ذات کے علاوہ اپنا سرمایہ یعنی دعوتی کام کرنے والے ساتھیوں کی بھی فکر کرے کہ وہ کسی اور طرح کی فکروں میں ملوث نہ ہو جائے، اس لیے کہ انسان کا نفس عیار ہے، 100 بھیس بنا لیتا ہے اور سہولت پسند واقع ہوا ہے، اس لیے کہ دوسرے دینی کاموں میں راحت اور سکون اور من پسندی زیادہ ہے، دعوت کے کام میں رگڑا ہی رگڑا ہے، قربانی ہی قربانی ہے۔ اس پرفتن دور میں جہاں ظلماتی فتنوں کا خوف ہے، اس سے کہیں زیادہ نورانی فتنوں کا خطرہ اور خدشہ لگا رہتا ہے، اس لیے ذمہ داروں پر فرض ہے کہ اپنے داعیوں اور مبلغوں کی ایسی حفاظت کرے جس طرح جوان بیٹی کی حفاظت اس کا باپ کرتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بازار میں اپنے ساتھی کی تھیلی میں ہاتھ ڈال کر دیکھا اور اس میں گوشت رکھا ہوا پایا تو رونے لگے اور روتے ہوئے کہا کہ ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گزرے ہوئے چند دن بھی نہیں گزرے اور تم میں اتنی عیاشی آ گئی کہ اتنا گوشت لے جا رہے ہو۔ واللہ دین زہد اور فاقے والی قربانی سے پھیلا ہے اور ایسے ہی لوگ اللہ کو پسند ہے۔ کسی اللہ والے کا قول ہے، عیش پرست نہ بنو، یقیناً عیش پرستوں کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ وہ صحابی کہنے لگے میں بہت شرمندہ ہوا اور اپنے دل ہی دل میں ملامت کرنے لگا کہ کاش زمین پھٹ جاتی اور میں اس میں دھس جاتا۔ حضرت عمر اور وہ صحابی دونوں روتے رہے۔ یہ اثر صحیح ہے۔ قرن اولیٰ میں اس طرح کے سے ساتھیوں کی حفاظت کی جاتی تھی۔ یاد رکھیں کہ دعوت و تبلیغ اور اس کے کام میں لگے ہوئے لوگ شوگر فیکٹری اور اس کے ورکر کی مانند ہے اور دیگر سارے عبادت گزار مدارس اور خانقاہیں اور تنظیمیں شکر کے ذخیروں کی مانند ہے۔ دعوتی کام کمزور ہو جائے تو شکر کی پیداوار اور پروڈکشن بند ہو جائے گی۔ ذخیرہ کب تک چلے گا؟ آخرکار آہستہ آہستہ دین کے سارے طبقے دم توڑ دیں گے اور ختم ہو جائیں گے۔ ماضی میں ایسا ہی ہوا اور ایسا ہی ہوتا رہے گا۔ جاننے والے جانتے ہیں اور خوب جانتے ہیں کہ کوفہ، بصرہ، بغداد، سمرقند، بخارا، اندلس، اسپین یہ سب دینی علوم اور تصوف کے گڑھ تھے، مراکز تھے، سب کے سب اجڑ گئے۔ اب وہاں اسلامی کھنڈرات کے سوا کچھ نہیں۔ یہ سب اس لیے ہوا کہ دینی فیکٹری یعنی دعوتی محنت نیست و نابود ہو گئی تھی۔ ہر کوئی اپنے علمی مشغلوں اور مشربی حلقوں میں مگن تھا اور ذکر اور مراقبے کے نام پر ہر ایک اپنی اپنی کرامات اور کرتب دکھانے اور عوام اور ارباب اقتدار سے داد بٹورنے میں مصروف تھا۔ شکر کے ذخائر کو آخر ختم ہونا ہی تھا، اس لیے کہ نہ تو پروڈکشن ہو رہی تھی اور نہ ہی فیکٹری کا وجود تھا۔ جتنا شکر کا ذخیرہ خیر القرون کے قرن اول اور ثانی اور ثالث کے بزرگ چھوڑ گئے تھے وہ ختم ہوا جا رہا تھا اور اسے ختم ہونا ہی تھا، لیکن دعوتی فیکٹری یعنی دعوتی کام کو شروع کرنے کے لیے کوئی تیار ہی نہ تھا، اس لیے کہ یہ کام پتا مارو کام ہے، قربانی اور مجاہدے والی راہ ہے، اس کے لیے بھلا کوئی کیسے تیار ہو۔ اللہ نے اپنے فضل و کرم سے اس مبارک دعوتی کام کو وجود بخشا، اس کی قدر کر لیں اور خود بھی سادگی اور جفاکشی کو اپنائیں اور ساتھیوں کو بھی اس کی ترغیب دیں اور 100% درگزر سے کام لیں اور اس کام کو اپنا کام بنائیں اور اسی کام کے ہو کر رہ جائیں اور اپنے عملے کی پوری حفاظت کریں۔ ہر ایک ساتھی اللہ کی امانت ہے، اللہ کے پاس ہر ساتھی کے بارے میں پوچھ ہوگی۔ دعوتی کام کا کرنے والا اس دھرتی پر انمول ہیرے کے مانند ہے، اس کی قدر کی جائے، اس کی کوتاہیوں کو اور لغزشوں کو پیار اور محبت سے دور کیا جائے، اس کا اکرام کیا جائے، اسے اور سنورنے اور ترقی پانے کے لیے راتوں کو اس کا نام لے کر اس کے لیے دعائیں کی جائے، اس کی غیر حاضری پر حسن ظن کو ملحوظ خاطر رکھا جائے، اس کی دوستو یہ بیان آپ نے پورا سنا، جزاک اللہ خیر۔ دوستو اس بیان کے بارے کے اندر اپنا اظہار خیال یعنی کہ آپ کی رائے کومنٹ باکس کے اندر ضرور ڈالیں اور ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک بھی ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ایسی ہی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ۔ دوستو آپ نے یہ ویڈیو پورا سنا ہوگا،
आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स के अंदर अपना इजहार ख्याल यानी कि राय ज़रूर लिख दिया करना, ताकि हमें वीडियो के बारे में आपकी राय मालूम होती रहे और आपको किस टॉपिक के ऊपर बयानात सुनने हैं वो भी कमेंट के अंदर ज़रूर लिख दिया करें। और आप नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। जज़ाकल्लाहु खैर।